बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हमशहरी आरिफ हमीद भट्टी। पाकिस्तान की अहम तरीन सियासी सूरत हाल पर गौर करेंगे। नाज़रीन, मौजूदा इम्पोर्टेड हुक्मरान 13 जमातों ने मिल के 9 माह में मुल्क को उस तबाही के दहाने खड़ा कर दिया जिसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने वाशगाफ लफ्ज़ों में कहा कि मौजूदा इम्पोर्टेड हुक्मरान इलेक्शन से फरार का रास्ता अपना रही है। मैंने 2 सूबों में असम्बलियाँ तहलील कर दी और 81 कौमी असम्बली, लेकिन इमरान खान दोबारा वज़ीर-ए-आज़म ना आ जाए, मेरा रास्ता रोकने के लिए मौजूदा हुक्मरानों ने मुल्क को दिवालिया कर दिया है। एक इमरान खान का खौफ PDM की 13 जमातों को इलेक्शन से फरार करवा रही है। उन्होंने कहा कि ये हुक्मरान मुल्क को जवाबदेह होंगे। उन्होंने कहा पीपल्स पार्टी और नून लीग माजी में अरबों रुपए करप्शन किए, जब मैंने इनको हाथ डाला तो इनकी चीखें निकल गई। यहाँ तक चीखें निकली इमरान खान के मुताबिक कि नवाज शरीफ मुल्क से बीमारी के बहाने फरार हुआ और वापस नहीं आया। उन्होंने कहा मेरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इक़्तिदार में आने का खौफ के बाद PDM की जमातों ने मुल्क को तबाही की तरफ ले जा दिया है और इसकी सारी जिम्मेदारी साबिक़ आर्मी चीफ कमर जवेद बाजवा पर है। उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ एक्सटेंशन लेने के बाद उन्होंने PDM से सौदेबाजी कर ली। वो करप्शन को बुरा समझते ही नहीं थे और मुझ पर दबाव था कि मैं NRO दूँ। उन्होंने कहा जब मैंने NRO देने से इनकार कर दिया तो मेरे पास कमर जवेद बाजवा आते थे, कहते थे हमारे पास लोगों के केस है, तो मैं कहता था आप मुल्क की हिफाजत करें। लेकिन उन्होंने कहा एक्सटेंशन लेने से एक पहले था कमर जवेद बाजवा, एक बाद में इन्होंने इत्माद का वोट लेने के लिए एक्सटेंशन में PDM की जमात से सौदेबाजी की, जिसका ज़िंदा सबूत है कि जब एक मुंतहिब हुकूमत, एक पॉपुलर हुकूमत, एक कामयाब हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाब हुकूमत को 9 अप्रैल में साजिश के तहत निकाला गया, तो मौजूदा जिन इम्पोर्टेड हुक्मरानों को लाए आज मुल्क डिफ़ॉल्ट होने के करीब है। उसके ना सिर्फ माजी 13 जमातें पीपल्स पार्टी नून लीग बल्कि बाजवा भी है। उन्होंने कहा मैं हर हाल में इक़्तिदार में वापस आकर तमाम लुटेरों को जिन्होंने NRO दिया कानून के मुताबिक सजाएं दूंगा। नाज़रीन, इमरान खान ने कहा कि पहले बारियां लगी हुई थी, कभी 5 साल पीपल्स पार्टी, कभी मुस्लिम लीग नून, ये एक दूसरों की चोरियों को छुपाते थे, डाकुओं को छुपाते थे, दोनों एक दूसरे को NRO लेते थे और दोनों बड़ी जमातों की क़यादतों के अरबों रुपए मुल्क से बाहर है। मगर मैंने आके NRO का सिलसिला तोड़ा और दोनों को ही गिरफ्तार हुए, अपने ही दौर में किए हुए एक दूसरे के मुकदमात। उन्होंने कहा पीपल्स पार्टी में जो नून लीग पर मुकदमात किए थे या नून लीग ने जो पीपल्स पार्टी पर करप्शन लगाए थे वही मुकदमा चलाए और वो पैसे फैसले होने वाले थे। शहबाज शरीफ जिसको 4 माह तक फ़र्द जुर्म आयद नहीं होने दी, रातों रात साजिश के साथ कमर जवेद बाजवा ने ना सिर्फ PDM की जमातों को उनके साथ बुलाया बल्कि कराची में अरबों रुपए का पैसा भी लगाया सिंध हाउस में और अरबों रुपए लूट मार की। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुक्मरान जब तक रहेंगे मुल्क तबाही के दहाने में रहेगा। उन्होंने कहा जब मुझे मारने के लिए हमला कराया गया तो ये समझते थे कि इमरान खान मर जाएगा, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे मौजज़ाना ज़िंदगी दी। इन्होंने मुझे पैगाम भेजाया कि मैं अपने केस की पैरवी ना करूं। उन्होंने कहा एक बात बताएं,
40 سال سے یہ اقتدار میں رہے، میں وزیر اعظم تو ملک کا رہا، پنجاب حکومت میری تھی، مجھ پر قاتلانہ حملہ ہوا، وہ کون ہے جس نے میری ایف آئی آر درج نہیں کرنے دی؟ وہ کون ہے جو جے آئی ٹی کو پریشر دباؤ میں ڈال رہی ہے کہ عمران خان کے ملزمان کی طرف انہیں تفتیش نہ کی جائے؟ وہ ارشد شریف کا قاتل کون ہے جو اس وقت طاقت میں تھا اور ارشد شریف کے خلاف 16 مقدمہ درج کیے، ملک چھوڑنے پر مجبور کیا، اور ارشد شریف کو کینیا مروا دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ارشد شریف کو دبئی میں نہیں رہنے دیا گیا۔ ناظرین، اس موقع پر عمران خان نے آج پھر اپنی کور کمیٹی میں کہا ہے کہ موجودہ آرمی چیف سے ان کی کوئی کسی قسم کی ملاقات نہیں، تاہم وہ اب امید رکھتے ہیں کہ ماضی میں قمر جاوید باجوہ نے جو کرپشن کو برا نہیں سمجھتے تھے، پی ڈی ایم سے سودے بازی کی، موجودہ اداروں کو نیوٹرل ہونا چاہیے، اسی میں پاکستان کی ترقی ہے۔ اور آرمی چیف نے خود مانا ہے کہ ملک اس وقت نازک صورتحال کی طرف جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم توقع کرتے ہیں کہ اگر 2 صوبوں میں حکومت نہیں، ایک 81 ایم این اے نے ریزائن دے دیا، تو فوری طور پر الیکشن کرا کے عوام کے منتخب نمائندوں کو حکومت دے کر ملک کو نہ صرف ڈیفالٹ ہونے سے بچایا جائے بلکہ آزاد خود مختار پالیسی بنا کر ملک کو ترقی یافتہ ممالک میں ڈالا جائے۔ اس موقع پر عمران خان نے کہا کراچی میں دھاندلی نہیں، پیپلز پارٹی نے دھاندلا کیا ہے، زرداری سر سے لے کے پاؤں تک کرپشن ہے۔ انہوں نے کہا پیپلز پارٹی نے کی کرپشن کی وجہ سے سندھ کھنڈرات بن چکا ہے۔ کراچی جو روشنیوں کا شہر تھا، وہاں دن دیہڑے ڈاکے اور لوٹ مار ہے۔ انہوں نے کہا جب میں وزیر اعظم تھا تو مجھے بتایا گیا کہ زرداری 3 کروڑ روپیہ بلڈنگ پاس کرنے والوں سے لیتا ہے، اور یہی لوٹ مار شریف فیملی نے پنجاب میں رکھی۔ اب میری اکثریت نہیں تھی، اس لیے میں اس طرح کا شفاف احتساب نہیں کر سکا۔ اب میں 2/3 میجورٹی سے آ کے طاقتور اور کمزور کے لیے قانون لاؤں گا، اور کرپشن کی گالی جو دلدل ہے اس کو ختم کرنے کے لیے وہ اقدامات کروں گا جس سے پاکستان ترقی کے راستے پہ جائے گا۔ انہوں نے کہا آصف علی زرداری اور نواز شریف ایک ہی سکے کے دونوں رخ ہیں۔ دونوں نے ماضی میں لوٹ مار کی۔ پہلے زرداری نواز شریف کو نسور کہتا تھا، اور نواز شریف زرداری کو کہتا تھا یہ سرے محل اربوں روپیہ بنایا ہے، سوئس بینک ہے۔ اب دونوں لٹیروں مل کے ملک کو لوٹ رہے ہیں، اور اتنا لوٹا ہے کہ اس وقت ملک کے زر مبادلہ دنیا پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 4 کچھ رہ گئے ہیں، اور کہا جا رہا ہے اگر ان لٹیروں کو گھر نہ بھیجا تو ملک ڈیفالٹ خدا نہ خواستہ ہو جائے گا، پٹرول کی قلت ہوگی۔ انہوں نے کہا موجودہ امپورٹڈ حکمرانوں نے نیب قوانین میں ترامیم کر کے اپنے اربوں خربوں روپے کے کیس ختم کر دیے، پر غریب آدمی سے 1 کلو روٹے کی آٹا خریدنے کی بھی سکت چھین لی۔ اب وہ طریق انصاف عوام کو وہ حقوق دے گی جو انہوں نے وعدہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں اب بھی سمجھتا ہوں عمران خان کا کہنا ہے طریقے تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کو جتنے نیوٹرل ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے۔ سابق آرمی چیف قمر جاوید کی کچھ واقعات گڑبڑ کر رہی ہے، اور موجودہ آرمی چیف سید عاصم منیر سے وہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ایسے لوگوں سے اداروں کو صاف کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ مجھ پر توشہ خانہ کا کیس چلایا گیا، جو میں نے پیسے دے کے رقم دے کے پہلے 20% تھا 50% لی۔ اب جب سپریم ہائی کورٹ نے کہا کہ اس کے پورا ریکارڈ لایا جائے تو یہ بھاگ رہے ہیں، کیونکہ مسلم آصف علی زرداری اور شریف فیملی نے وہاں سے گاڑیاں لی ہیں جو قانوناً لی نہیں جا سکتی۔ انہوں نے کہا میرے توشہ خانہ گھڑی میں جو میں نے قیمتاً دے کے لی، پیالی میں طوفان کرنے کی کھودا پہاڑ نکلا چوہا۔ اب جیسے ہی سپریم کورٹ نے کہا تو یہ اور ان کے موجودہ بیکاری دانشور جو ان سے پیسے لیتے ہیں وہ اب توشہ خانہ بھول گئے ہیں۔ انہوں نے کہا انہوں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ کوئی سیاسی جماعت کا سربراہ صوبوں کی اسمبلی بادشاہت چھوڑ سکتا ہے، لیکن میں نے عوام کے لیے پنجاب اور کے پتوڑی اور بہت جلد حکومت بنا کر ان لٹیروں کو قانون کی گرفت میں لاؤں گا، اور طاقتور اور قانون کے لیے قانون ہوگا۔ انہوں نے کہا میں صحت یاب ہوتے ہی سندھ اور خصوصاً
अंदरून सिंध का दौरा करूंगा, कराची में रहूंगा और चारों सूबों में पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत होगी। और नवाज शरीफ उन्होंने कहा कि अब मुल्क में वापस नहीं आएंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि उन्होंने जिस तरह इस मुल्क को लूटा है, इमरान खां NRO देता नहीं, इमरान खां सज़ा देता है। उन्होंने कहा कि जितने मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत आने के बावजूद जितने हालात आज पाकिस्तान के ख़राब हैं, माशी सियासी अदम इस्तेहकाम, दहशत गर्दी, इतने पूरी पाकिस्तान के कैरियर में नहीं थे। और इन तमाम का ज़िम्मेदार PDM की गठजोड़ और इनको लाने वाली कमर जवेद बाजवा है। आज मुल्क डिफ़ॉल्ट होने के करीब है। उन्होंने कहा बाजवा पहले तो मुझे PDM की नून लीग और पीपल्स पार्टी की बुराइयां करते रहे, फिर जब उनका सौदा हो गया तो मुझे कहते रहे करप्शन बुराई नहीं होती, आप इनको छोड़ें, स्पेयर कर दें। जब मैंने बात ना मानी तो मेरे खिलाफ ही साजिशें शुरू कर दी गई। उन्होंने कहा कि मैंने कमर जवेद बाजवा से कहा था कि मैं किसी भी कीमत पर मुल्क के साथ दुश्मनी नहीं करूँगा। NRO देना करप्ट लोगों को मुल्क के साथ दुश्मनी है। पहला NRO पीपल्स पार्टी और नून लीग को ज़ियाउल हक ने दिया और मुशर्रफ ने दिया मुल्क दुश्मनी की। दूसरा NRO 1100 अरब के मुकदमात मौजूदा PDM की हुकूमत, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने नैब कवानीन में तरमीम करके मुल्क का लूटा हुआ 1100 अरब रुपया हज़म कर लिया और कई 1100 अरब खा गए हैं। उन्होंने कहा इन्होंने हर काम में, बिजली में, IPP में कमीशन ली, कोई ठेकेदार बाहर आता था उससे कमीशन लेते थे, लेकिन सिर्फ तरीके इंसाफ ने आके इनके चोर दरवाज़ों के रास्ते बंद किए, कमीशनें बंद की, तो ये सारे चोर इकट्ठे हो गए जो एक दूसरे के दुश्मन थे। इमरान खान ने वाज़ेह कहा कि एक कमर जवेद बाजवा एक्सटेंशन से पहले था, एक बाद में जो इनका पार्टनर बन गया। और अब मैं आकर ये अवाम में इतना बेदार पैदा हो चुका है, शऊर पैदा हो चुका है कि ये जितनी भी धांधली कर लें हम इलेक्शन जीत के रहेंगे। इन्होंने इलेक्शन रुकवाने के लिए मैक्सिमम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन 22 करोड़ अवाम बेदार हो चुकी है। और अब हम साफ शफाफ इलेक्शन करा के अहम तरीन फैसले करेंगे, जिसमें मेन फैसला होगा कि हम लोगों को तालीम और सेहत की सहूलतें देंगे, लोगों में शऊर पैदा आए और बड़े बड़े लुटेरे दोबारा जेल में होंगे। उन्होंने कहा इस वक्त जेल में जब भी जाओ तो छोटे चोर हैं, जबकि बड़े डाकुओं को इस मुल्क में ताकतवर हुक्मरान बनाया। उन्होंने कहा पंजाब में मैं किसी भी टाउट को किसी भी तरीके से अगर गलत आदमी मुसल्लत किया गया और निगरान हुकूमत को तूल देने की कोशिश की तो हम अदालत में जाएंगे। 90 दिन से एक दिन भी ऊपर आइन तोड़ने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। और मैं जानता हूं कि PDM इलेक्शन से फरार के लिए तमाम चोर दरवाज़ों से भाग रही है, लेकिन मैंने अपने तमाम पाकिस्तान में MP MN टिकट होल्डरों को हदायत कर दिया कि वो इलेक्शन की तैयारी करें, बहुत जल्द इलेक्शन आ रहे हैं। उन्होंने कहा नैब कवानीन में जो तरमीम कर पे पैसे बचाया गया, हम दोबारा इसके कवानीन सख्त करेंगे और लुटेरों के ऊपर हाथ डालेंगे। तोशाखाना केस में इन्हें बड़ी रुसवाई हुई जब हाई कोर्ट ने डिटेल मांगी। कोदा पहाड़ चुकड़ा, उन्होंने कहा कि मेरे पर 1 रुपया भी करप्शन का साबित नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ बीमारी के बहाने मुल्क से भागा। आसफ अली जरदारी ने रहील शरीफ के दौर में कहा था तुम 3 साल के लिए आते हो और ये मुल्क भाग गया, लेकिन मेरे पर 3 दर्जन से ज़्यादा गद्दारी के मुकदमा दर्ज हुए, कातलाना हमले हुए, गोलियां लगी, लेकिन मैं अपनी आवाम में हूँ और आवाम में रहूँगा और आवाम के साथ निकल के नया इलेक्शन लूँगा। उन्होंने कहा अब लोग इनसे नफ़रत करते हैं, इनकी करप्शन की वजह से, इनकी लूट मार की वजह से, इनकी चोर बाजारी की वजह से हम मेरिट पर नौकरियाँ देंगे। उन्होंने कहा PDM अनकरीब नई साजिश कर रही है कि निगरान हुकूमत को तूल दिया जाए, लेकिन अवाम की ताकत इन्हें घुटनों टोकरे पर मजबूर कर देगी। और उन्होंने कहा मरीम नवाज मैं चाहता हूँ वापस आए और नवाज शरीफ भी आए और सीधा जेल जाए, वरना मैं इक़्तिदार में आकर रेड वारंट के ज़रिए इन सब को लाऊंगा। उन्होंने कहा पाकिस्तान तरीके इंसाफ किसी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई नहीं करेगी, लेकिन मुल्क लूटने वालों के साथ
کسی قسم کی کوئی سودے بازی نہیں ہوگی۔ انہوں نے خصوصاً کراچی اور اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن کو پیپلز پارٹی کا ڈاکہ قرار دیا۔ انہوں نے کہا وہ دھاندلی نہیں، دھاندلا کیا ہے، ورنہ ایسے کرپٹ لوگوں کو کون ووٹ دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کے لوگوں کی بدقسمتی ہے کہ ان پر کرپٹ مافیا پیپلز پارٹی چھائی ہوئی ہے، اور اب میں نے پنجاب کے پی کے ساتھ ساتھ وفاق کے ساتھ ساتھ زیادہ کمپین اپنی سے ڈاکٹر کی اجازت کے بعد سندھ میں چلاؤں گا، اور سندھ میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اب شہباز شریف بہانے بنا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھو، معاملہ طے کریں، کیونکہ اب ملک ان سے چل نہیں رہا۔ انہوں نے ملک چلانے کے لیے مجھے اقتدار میں سازش سے نہیں نکالا تھا، بلکہ اپنے کیس ختم کرنے کے لیے نکالا تھا۔ اب کیس ختم کرا لی ہیں تو اب یہ ملک سے دوبارہ بھاگنے کی تیاری کر رہے ہیں، پر میں انہیں بھاگنے نہیں دوں گا۔ ناظرین، یہ وہ حالات ہیں، جو سیاسی حالات ہیں، جو اہم ترین خبریں آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔